أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. आइए कुरान समझते हैं आसान तरीके से। सूरतुल बकरा की आयत नंबर 75 एंड 76। सफ़ा नंबर 10 का इशारा डी जो कि हम अभी पढ़ने जा रहे हैं। जस्ट अ मिनट। राइट। सो सफ़ा नंबर 10 इशारा डी हम पढ़ने जा रहे हैं। तो इससे पता चला कि आज हमारी QC3 की आखिरी क्लास है, फाइनल लेसन है जो आज हम मुकम्मल कर रहे हैं। और इसमें हम सूरतुल बकरा की आयत नंबर 75 76 मुकम्मल करेंगे। और दूसरा ये है कि इसके बाद फिर हमारी रिवीजन होगी। और रिवीजन के बाद इंशाल्लाह फिर हम अपना रिजल्ट, होमवर्क्स और वो चीज़ें कंप्लीट करने का टाइम दिया जाएगा। और फिर हम आप सबके से डिस्कस करके, प्रिंसिपल साहिबा से डिस्कस करते हुए जो है वो रिजल्ट अनाउंस करेंगे। और इवन अगर हमें अपनी फाइनल रिवीजन भी ऑन साइट रखनी हो और आप सबके लिए कन्वीनियंट हो तो हम ऑन साइट रख लेंगे ताकि हमारी रिवीजन ज़्यादा अच्छे से हो जाए और मैं कॉलेज आ जाऊं और वहीं पर क्लास हो जाए। और सो लेट्स गो। अल्हम्दुलिल्लाह मैं इस वक्त अल-फलाह मंजिल में मौजूद हूँ। हमने अब तक 19 सेशंस यानी 19 लेसन्स पढ़े हैं और 74 तक आयात मुकम्मल की हैं। और इसके साथ साथ हम देखें तो हमने 8 पैटर्न मजीद फ़ी अफ़ाल के पढ़े हैं और उन्हीं में से निकलने वाले कमज़ोर अफ़ाल पढ़े हैं। और आज हम आखिरी कमज़ोर फ़ेल जो है ना वो पढ़ेंगे मजीद फ़ी अफ़ाल में से इस कोर्स का। ठीक है। तो अब तक हमने QC1 में 50% कुरान के अल्फाज और नमाज को अंडरस्टैंड करते हुए QC2 में पहले 5 सफ़े कुरान के समझे थे और अब QC3 में 10 सफ़े मुकम्मल कर रहे हैं। ठीक है। और QC2 में हिदायत का तज़किरा हुआ, जो कि असल बात है जो हम कुरान से हासिल कर रहे हैं। सबसे बेहतरीन नेमत, सबसे बेहतरीन चीज़ जो अल्लाह की तरफ से अता की जा रही है वो हिदायत है। और फिर QC3 में इस कोर्स में हमने देखा कि बनी इसराइल ने क्या रवैया अपनाया और उनका रिस्पॉन्स क्या होता था, जबकि अल्लाह ताला उन्हें हिदायत अता फरमा रहे हैं, इस कदर नेमतें अता फरमाई और उसके बावजूद उनका रवैया जो था वो अल्लाह ताला खोल खोल के बयान कर रहे हैं ताकि हम सबक हासिल करें और हम उस रवैये से को अवॉइड करें, हम अपने रवैये को दुरुस्त करें। तो जैसा कि हमने राइट हैंड पे QC2 के 5 सफ़ात 5 उंगलियों पे पढ़े थे ताकि ज़्यादा आसानी से कॉन्सेप्ट हमें याद रहें, इसी तरह QC3 में हमने सफ़ा नंबर 6 7 8 9 और 10 यानी 5 सफ़े अपनी बाएं हाथ की 5 उंगलियों पे कंसीडर किए हैं। और सफ़ा नंबर 6 पर हमने 4 इशारे पढ़े हैं, जैसे हिदायत और नतीजा, बनी इसराइल को दावत, नेक काम करो, उस दिन से डरो। इसी तरह सफ़ा 8 में फिरौन से नजात, 40 रातें, बछड़ा और तौबा, दिखाओ अल्लाह को। फिर सफ़ा नंबर 8 पर बस्ती में दाखिला, पानी की दुआ, खाने का मुतालबा, सजा। और उसके बाद अगर हम देखते हैं सफ़ा नंबर 9, आम कायदा, तूर का वादा, हफ्ता के मुजरिम और बकरा का किस्सा। इसी तरह इन इन तमाम हर सफ़े के जो 4 हिस्से हैं उनको अगर आपको एक वर्ड में याद रखना ज़्यादा आसान लगे तो आप इस तरह एक एक वर्ड में भी याद कर सकते हैं शॉर्ट नेम के तौर पर। और अभी जो सफ़ा 10 है हमारा फाइनल पेज इस कोर्स का, और कुरान हाफिजी मदनी मुसहफ कुरान का सफ़ा नंबर 10, उसके 4 इशारे हैं। तीसरा सवाल, कौन कातिल, सख्त दिल, कलाम तब्दील। और आज हम कलाम तब्दील वाला टॉपिक स्टडी करेंगे और इसमें 2 आयतें 75 और 76 को स्टडी करेंगे। ठीक है। एक दफा दोहरा लें ताकि हमें याद हो जाए। तीसरा सवाल, कौन कातिल, सख्त दिल, कलाम तब्दील। तीसरा सवाल, कौन कातिल, सख्त दिल, कलाम तब्दील। ठीक है। शॉर्ट वर्ड्स में सवाल कातिल दिल तब्दील, सवाल कातिल दिल तब्दील। राइट। ओके। सो पिछली आयत को अगर हम रिकॉल करते चलें तो वो ये है कि पहले अल्लाह ताला ने उनके दिलों के हालात बयान किए हैं कि उनके दिलों में अल्लाह का डर तो है ही नहीं। ठीक है ना, अल्लाह का कोई ना वो लिहाज कर रहे हैं इस बात का कि वो रब है, इस बात का कोई एहसास नहीं है। अकाउंटेबिलिटी के बारे में वो सोच ही नहीं रहे कि उन्हें जवाब देना पड़ेगा अपनी हरकतों का। अब मदीने के मुसलमानों के साथ उनकी बदकिरदारियों का बयान
ابھی جو پچھلے کچھ لیسن سے ہم دیکھ رہے ہیں وہ یہ ہے کہ وہی لوگ بنی اسرائیل کے موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ان کا رویہ کیا تھا، ہم نے QC 2 اور 3 میں اسٹڈی کیا ہے ڈیٹیل میں، اور پھر تذکرہ اب یہاں پہنچ چکا ہے کہ اب وہی بنی اسرائیل قوم، وہی لوگ، انہی کی نسلیں، وہ جب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے سامنے آتے ہیں نبی کے طور پر، جن کی پیشن گوئی پچھلی کتابوں میں کی گئی تھی کہ نبی تشریف لائیں گے، تو وہ ام، اس وقت بھی جو ہے وہی رویہ ہے ان کا، اس قسم کا رویہ اپنا رہے ہیں، اور کنسرن ان کا یہ ہوتا ہے بالکل بے تکا جس کو کہہ سکتے ہیں، وہ یہ کہ بنی اسرائیل میں سے ہی نبی، آخری نبی بھی ہونے چاہیے تھے۔ تو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ اور ان کے فالوورز یعنی مسلمانوں کے ساتھ ان کی جو بد کرداریاں ہیں اس کو ہم پچھلے لیسنز میں پڑھتے آ رہے ہیں، سو آج بھی ہم اس بارے میں پڑھیں گے۔ سو آج ہم یہ بات جانیں گے کہ جو لوگ اللہ کے کلام کو بدلنے میں اللہ سے نہیں ڈرتے، ان سے اسلام کو قبول کرنے کی امید مت رکھو۔ وہ لوگ دو رخے تھے اور انہوں نے حق بات کو چھپانے کی بھرپور کوشش کی۔ پہلی لائن میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ صرف ایک نیا لفظ ہے، تطمعون، باقی سب ہم QC 1 2 میں پڑھ چکے ہیں، بڑی کامیابی کی بات ہے۔ دوسری لائن میں ہم دیکھیں تو ہم نے صرف ایک لفظ یحرفون نیا ہے، باقی سب ہم سمجھ چکے ہیں۔ تیسری لائن میں آئی بلیو لقو از اے نیو ورڈ، باقی ہم پڑھ چکے ہیں۔ فورتھ لائن میں بھی ایک لفظ آئی تھنک تحدثون ہوگا جو نیا ہے، اور چوتھی لائن میں یحاجون۔ تو اتنی خوشی ہوتی ہے کہ ہماری اچیومنٹ کہ ہم عربوں کی طرح قرآن کی عربی کو سمجھ رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں، تو زیادہ تر لفظ ہمیں اب آتے ہیں، تو یہ بہت بڑی کامیابی کی بات ہے الحمدللہ۔ آئیے ریسیٹیشن کرتے ہوئے ہم آگے بڑھتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون۔ صدق اللہ العظیم۔ اللہ فرماتے ہیں کیا پھر تم توقع رکھتے ہو یہ کہ وہ ایمان لائیں گے تمہارے لیے، حالانکہ تحقیق تھا ایک گروہ ان میں سے، وہ سنتے تھے اللہ کا کلام، پھر وہ بدل دیتے تھے اس کو بعد اس کلام کو سمجھ لینے کے، اور وہ جانتے تھے، یعنی وہ تو ایسا رویہ رکھنے کے لوگ ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ وہ بات مان جائیں گے؟ یہ اللہ تعالیٰ اس انداز میں اپنے نبی سے اور مسلمانوں سے مخاطب ہیں، ٹھیک ہے؟ سو آئیے میں ان الفاظ کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ افتطمعون، کیا، فا پھر، تطمعون کیا ہے؟ تم توقع رکھتے ہو، تطمع یہ لالچ، توقع، ایکسپیکٹیشن ہے نا، اس سے آ رہا ہے۔ تو تطمعون جو ہے یہ مضارع میں آتا ہے، تم سب توقع رکھتے ہو، رائٹ؟ اوکے، یؤمنون، ان کا مطلب ہے کہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، ہم نے اذان میں اس کو سمجھا تھا QC 1 میں۔ یؤمنون، آمنا کا ٹیبل ہے مضارع میں، پریزنٹ فیوچر، یؤمنون، وہ ایمان لاتا ہے یا لائے گا، وہ ایمان لاتے ہیں یا لائیں گے، یؤمنون۔ اب یؤمنون میں نون کہاں چلا گیا؟ ان آنے کی وجہ سے نون کیوں غائب ہوا؟ یہ فعل مضارع میں تبدیلیوں کا ٹاپک ہے جس کو ہم اگلے کورس میں QC 4 میں سمجھیں گے، ٹھیک ہے؟ لکم، تم سب کے لیے، وقد اور البتہ، یا اور تحقیق، سوری، وقد اور تحقیق، کانا وہ تھا، فریقن ایک فریق ایک گروپ ایک گروہ تھا، منہم ان سب میں سے، یسمعون وہ سب سنتے تھے، یسمعو وہ سنتا ہے یا سنے گا، یسمعون وہ سنتے ہیں یا سنیں گے، ٹھیک ہے؟ لیکن یہاں پر ظاہر جملے کی مناسبت سے اس کو ہم وہ سنتے تھے کہہ رہے ہیں، اور یہاں آپ کنیکٹ بھی کریں گے نا کانا کے ساتھ، کانا ہے نا، کانا کے ساتھ مضارع آتا ہے، تو جو ہے اس کا جو ترجمہ ہے وہ ماضی استمراری میں چلا جاتا ہے کہ وہ یہ کام کیا کرتے تھے، یعنی ان کی روٹین ہے، وہ تو ایسے ہی کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ سو کلام اللہ، اللہ کے کلام کو، اللہ کا کلام، ٹھیک ہے؟ ثم پھر، یحرفون وہ بدل دیتے ہیں، یہ آ رہا ہے نا مطلب، یا وہ بدل دیں گے، یا پھر کانا کے ساتھ ہم اس کو سمجھ سکتے ہیں کہ وہ بدل دیتے تھے، یعنی ان کی روٹین بتائی جا رہی کہ وہ تو ایسا کرنے کے عادی ہیں، وہ تو یہ کرنے کے عادی ہیں،
वो तो ऐसे सुनते सुनते हैं, चीजों को बदल देते हैं। ये करते रहे हैं अब तक वो, इसलिए फिर वो करते थे कि सेंस में जुमला बन रहा है। ठीक है, हु उसको यानी उस कलाम को, अल्लाह के कलाम को वो सुनते हैं कि रब की तरफ से, और फिर उसमें तब्दीली कर देते हैं। इस कदर उनमें जुर्रत है, इस हद तक वो बगावत कर रहे हैं, अस्तगफिरुल्लाह। मिन बादी, मिन से, फ्रॉम की सेंस में, बाद से, किसके बाद वो ऐसा करते हैं, माँ जो, अकलू, हु। ठीक है, तो ये अकला, अकलू, ठीक है, यानी उसने, आप कहेंगे ना उसने समझा, उन सब ने समझा, यानी वो इसको, उन्होंने समझ लिया, वो उसको, यानी जो उन्होंने समझ लिया कि ये अल्लाह का कलाम है और ये ऐसे ऐसे बात है, उसके बाद उस कलाम को जान लेने, उसे समझ लेने के बाद वो उसमें तब्दीली करते हैं। ये तो ऐसे लोग हैं। वहम और वो, यालमूना, वो जानते हैं, तो यही काना के साथ कि वो जानते थे, यानी ये रवैया उनका चला आ रहा है कि वो सुनते हैं अल्लाह के कलाम को, समझ लेते हैं और उसको बदल देते हैं। हालांकि वो इल्म रखते हैं, उनको सारी समझ है, उसके बावजूद कि हम ये गलत कर रहे हैं फिर भी वो करते हैं। तो अल्लाह ताला उनके रवैये को खोल के बयान कर रहे हैं कि जो इस हद तक जुर्रत कर रहे हों और इस हद तक बगावत कर रहे हों और नाफरमानी की इस हद पर हों कि वो कलाम को ही तब्दील कर दें, उनसे आप क्या उम्मीद रखते हैं कि वो ईमान लाएंगे। अहले ईमान इस बात की उम्मीद कर रहे थे कि मदीना के बनी इसराइल जो यहूद थे वो इस्लाम कबूल कर लेंगे, लेकिन अल्लाह ताला उन यहूदियों की हकीकत यहाँ पे बयान फरमा रहे हैं। और ये बात हमें आज भी समझनी चाहिए, आज के ज़माने में भी मुसलमान और यहूद और ईसाई जो भी चीज़ें हैं, ये समझ लें, कुरान बताता है कि उन पे आप ट्रस्ट नहीं कर सकते। अच्छा रवैया रखें, वो तो दीन सबको बताता है, अपने हमसायों के साथ, मुस्लिम हो गैर मुस्लिम हो, लेकिन ट्रस्ट ना करें, आप एतबार नहीं कर सकते। वो तब तक आपके बारे में कुछ अच्छा नहीं सोचेंगे करेंगे जब तक आप उनके तरीके को अपना ना लें, अपने दीन को, अपने तरीके को छोड़कर। ठीक है, तो इसलिए आप उन पर ट्रस्ट नहीं कर सकते। यहाँ पे यहूद के उन उलमा की तरफ इशारा है जो अल्लाह का कलाम सुनते थे और फिर उसे अपनी मर्जी से तब्दील कर देते थे। ये बात हम बखूबी जानते हैं कि क्रिश्चियंस, ज्यूज, जो जिनको अब हम कहते हैं, मूसा अलैहिस्सलाम के लोग, ईसा अलैहिस्सलाम के लोग, जो भी लोग जिन पर अल्लाह ताला ने किताबें नाजिल फरमाई, ऑफ कोर्स वो दुरुस्त किताबें थी, उन पर उनको मानते रहते, तो बिल्कुल सही दीन पर होते हो। लेकिन उन्होंने अपनी मर्जी से अल्लाह की भेजी हुई किताबों में तब्दीलियां की हैं, तो अब जो किताबें उनके पास हैं वो असल शक्ल में नहीं है, वो तब्दील हो चुकी हुई हैं। ठीक है, तो यहाँ उन्हीं उलमा की तरफ इशारा है, यानी उलमा हैं वो तो इल्म वाले ही है, वो जानते हैं कि ये बात सच है और जानबूझ के तब्दीली कर रहे हैं, इससे बड़ा गुनाह और क्या होगा दीन में। तो यही वजह है कि इल्म का गलत इस्तेमाल करने वाले के मुकाबले में एक आम इंसान के लिए हक को तस्लीम करना आसान होता है। एक इंसान जो जानता ही नहीं है, उसको आप कुछ बताएंगे तो वो अवेयर्ड होगा, अवेयरनेस आएगी और वो चीज़ों को समझेगा, कहीं ना कहीं अमल करने की कोशिश करेगा। ठीक है, लेकिन जो इंसान जानता है, इल्म वाला है और पहले ही उसके अगेंस्ट काम कर रहा है, उससे आप क्या अच्छी उम्मीद रखेंगे। ठीक है, क्योंकि उसकी कुछ भी गलत करने की वजह उसकी जहालत, ना फहमी, ना जानना, ला इल्मी नहीं है, उसकी वजह उसकी बददियानती है, तो आप उसको कैसे तब्दील करेंगे। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिससे इल्म दीन की कोई ऐसी बात पूछी जाए जिसे वो जानता है, फिर वो उसे छुपाए तो कयामत के दिन उसे ऐसी लगाम, उसे आग की लगाम पहनाई जाएगी। यानी आप हक बात को जानते हैं और उसकी जरूरत है किसी जगह और आप उसको छुपा रहे हैं, तो ये कितना गलत है, यहाँ भी मेंशन किया जा रहा है। सो अल्लाह ताला हमें भी ऐसी आदत से महफूज रखे। आइए अल्लम इन अल्फाज के मानी को सीखते सिखाते हैं। आफा ततमाउना, तीन टुकड़े, क्या फिर तुम तवक्को रखते हो, आई युमिनू, के वो ईमान लाएंगे, लकुम तुम्हारे लिए, वक़द और अल तहकीक, या हालांकि तहकीक दोनों कह ले, काना फरीकुन, था एक फरीक, मिनहुम उनमें से, यस्माउना, सुनता, सुनते, कलाम अल्लाह, अल्लाह के कलाम को, सुम्मा फिर युहर्रिफूना, तब्दील करते, हु उसे, मिन बादी, बाद से, इसके बाद, मा अकलूहु, जो उन्होंने समझ लिया उसे, यानी उस कलाम को वो समझ लेते फिर तब्दील करते, वहुम यालमून, और वो जानते थे, तो ये थे कनेक्ट कर रहा है काना के साथ, यानी वो जाना करते थे, जानते बूझते ऐसी हरकतें करते थे, ला इल्मी में नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस आयत को समझने की कोशिश की है, आइए अगली आयत देखते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम,
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ قَالُوا أَتُحَدِّثُونَهُم بِمَا فَتَحَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ لِيُحَاجُّوكُم بِهِ عِندَ رَبِّكُمْ أَفَلَا تَعْقِلُونَ۔ صدق اللہ العظیم۔ اور اللہ فرماتے ہیں، اور جب وہ ملتے ہیں ان لوگوں سے جو ایمان لائے تو کہتے ہیں ہم بھی ایمان لائے، اور جب اکیلا ہوتا ہے ان کا باز کی طرف دوسروں کے پاس، تو وہ کہتے ہیں کیا تم بیان کرتے ہو ان سے وہ جو کھولا ہے اللہ نے تم پر، تاکہ وہ حجت بنائے تمہارے خلاف اس کو تمہارے رب کے پاس؟ کیا پھر تم نہیں سمجھتے؟ آئیے ہم سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں اس آیت میں کیا کہا جا رہا ہے۔ وَإِذَا، اور جب، لقو یہ کہاں سے آ رہا ہے؟ یہ بیسیکلی آپ نے ردیہ پڑھا تھا نا، سامع پیٹرن سے QC2 کے آخر میں ردیہ اور نسیہ کا ٹیبل تھا، ہے نا؟ اسی پیٹرن پر لقیہ بھی بنتا ہے، لقیہ، ٹھیک ہے؟ نسیہ ردیہ کی طرح لقیہ یعنی وہ ملا، اس نے ملاقات کی۔ لقیہ جیسے ردیہ کا اگلا ورڈ تھا رضو، نسیہ کا نسو، اسی طرح لقیہ کا لقو بنتا ہے، تو یہ وہ ہے، یعنی وہ سب ملے یا ان سب نے ملاقات کی۔ اب کیونکہ ہم نے پڑھا تھا کہ از اور اذا اور ایسے بہت سے لفظ ہیں جن کے آنے سے ماضی کا مطلب مضارع میں چلا جاتا ہے، یہ ہم نے سورۃ النصر میں بھی پڑھا تھا، اذا جاء نصر اللہ والفتح، وہاں بھی تو اذا کے آنے سے اس کے بعد جو مضارع ماضی آتا ہے اس کا معنی مضارع میں کنورٹ ہوتا ہے، اس لیے ہم اس کو کہہ رہے ہیں وہ سب ملے نہیں بلکہ وہ ملتے ہیں، ٹھیک ہے؟ الذین، ان لوگوں سے، آمنو جو ایمان لائے، قالو تو انہوں نے کہا، یہاں بھی اذا کی وجہ سے ہم کہہ رہے ہیں تو وہ کہتے ہیں، ادروائز قالا قالو یہ ماضی ہے۔ آمنا، ہم ایمان لائے، ٹھیک ہے؟ آمنا آمنو، آمنتا آمنتو، آمنتم آمنا، ہم ایمان لائے، یہ ٹیبل ہم نے اسی کورس میں QC3 میں اسٹڈی کیا تھا۔ وَإِذَا، اور جب، خلا وہ اکیلا ہوا، لیکن اذا کی وجہ سے وہ اکیلے ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ بعضہم، بعض اور ہم دو لفظ ہیں، کہتے ہیں نا بعض چیزیں ایسی ہیں، بعض لوگ ایسے ہیں، بعض اوقات میں یہ کرتا ہوں، یعنی بعض کچھ، ٹھیک ہے؟ ان میں سے بعض، ان کا بعض یا ان میں سے بعض، ان لوگوں میں سے بعض، ان کی بات ہو رہی ہے۔ الا بعضن، طرف بعض کے، یعنی ان میں سے بعض دوسروں، یعنی ان میں سے بعض ان کے گروپ کے جو لوگ ہیں وہ بعض کے پاس، یعنی آپس میں ان لوگوں کا جو معاملہ چل رہا ہے ان کے بارے میں اللہ بات فرما رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ قالو تو انہوں نے کہا، لیکن اذا کی وجہ سے یہاں بھی ہم کہہ رہے ہیں وہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ مضارع میں اس کا میننگ جا رہا ہے۔ اتحدثونہم، اس کے تین ٹکڑے ہوں گے، کیا، تحدثونا تم سب بیان کرتے ہو، ہم ان سے، ٹھیک ہے؟ بما وہ جو، فتح اس نے کھولا، اللہ نے، یعنی اللہ نے کھولا، علیکم تم سب پر، لی تاکہ، یحاجونا، یحاجونا، ٹھیک ہے؟ وہ سب بیان کرتے ہیں، یہ بھی مضارع ہے یحاجونا، لیکن آپ کو جیسے کہ بار بار بتایا جا رہا ہے کہ قرآن میں مضارع میں تبدیلیاں آتی ہیں کچھ ریزنز کی وجہ سے، اور وہ ریزنز ہم QC4 میں پڑھیں گے، ابھی آپ کو انہیں ہولڈ کرنا ہوگا ذہن میں۔ یحاجونا کا نون اسی تبدیلی کی وجہ سے غائب ہوا ہے، اصل میں یہ یحاجونا ہے، ٹھیک ہے؟ لی یحاجونا تاکہ وہ حجت بنائیں، یعنی دلیل بنا لیں، ایک ریزن بنا لیں کسی چیز کو، کم تمہارے لیے یعنی تمہارے خلاف، بھی اس کو، اندا پاس، ربکم تمہارے رب کے، کیا، فا پھر، لا نہیں، تعقلونا تم عقل رکھتے، پھر تم عقل نہیں رکھتے، تم سمجھتے نہیں ہو؟ اللہ تعالیٰ سمجھا رہے ہیں مسلمانوں کو، کیا تم سمجھتے نہیں ہو؟ ان کے اس رویے کو دیکھو تو صحیح، وہ کیا کر رہے ہیں، تو تمہیں تمہارے سامنے آشکار ہوگا، تمہیں سمجھ آ جائے گی کہ تمہیں ان پہ ٹرسٹ کرنا ہے یا نہیں، تمہاری بات مانیں گے یا نہیں، ایمان لائیں گے یا نہیں، تو عقل تو استعمال کرو، ان کا رویہ دیکھو تو صحیح کیا کر رہے ہیں، یہ بات اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں۔ آئیے ہم اس کو مزید دیکھتے ہیں۔ اوکے سو اس آیت میں
اللہ تعالیٰ مدینہ میں موجود یہودیوں کی چال کے بارے میں بیان کر رہا ہے. جب بھی وہ مسلمانوں سے ملتے تو کہتے تھے کہ ہم ایمان لے آئے، جبکہ اس جملے سے ان کی مراد یہ ہوتی تھی کہ وہ بھی تو بہرحال ایمان والے ہیں. اس طرح سے وہ مسلمانوں کو دھوکہ دینے کی کوشش کرتے تھے. یعنی اصل میں وہ اس چیز کا دعویٰ کرتے تھے نا کہ ہم تو ایمان والے ہیں، ہم تو اللہ پہ، اللہ کے نبی پہ ایمان لاتے ہیں. وہ موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لانے کی بات کرتے تھے، یا جو بھی نبی پہلے گزرے ہیں. تو مطلب ایمان ہم اپنی کتاب پہ، اپنی چیزوں پہ لائیں، جبکہ حقیقت یہ تھی کہ وہ اپنے نبیوں کی بھی انہوں نے رسپیکٹ نہیں کی، ان پہ بھی ایمان نہیں لائے. تو ایکچولی وہ دوہرے میننگ دے کر، دوہرے معنی دے کر، ڈبل میننگ میں بات کر کے مسلمانوں کو دھوکہ دیتے تھے کہ ہم تمہاری بات کر رہے ہیں، ہم تو تمہارے ساتھ ایمان لے آئے ہیں. لیکن اصل میں وہ ایسا نہیں کرتے تھے. اصل میں وہ ایمان والے نہیں لا رہے تھے، یہ جھوٹ تھا. ٹھیک ہے نا؟ سو تو رات میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تعلق سے کئی نشانیاں موجود تھیں. اگر کوئی یہودی بات چیت کے دوران کسی مسلمان کے سامنے ان نشانیوں کی بات کرتا، کوئی سچا انسان جس کی دل سچا تھا، وہ کہتا کہ ہاں ہماری کتاب میں بھی یہ ذکر ہے، جو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آنے کی پیشن گوئی پروڈکشن موجود ہے کہ وہ تشریف لائیں گے اور یہ سارے معاملات ہوں گے. تو جو باقی ہوتے تھے وہ اسے ڈانٹتے کہ تم مسلمانوں کو ان نشانیوں کے بارے میں کیوں بتا رہے ہو، ہم تو ان کے نبی کو ایکسیپٹ ہی نہیں کرنا چاہتے. تو گویا وہ اس حد تک دین کے اگینسٹ اور ان کی جو نیت خراب تھی، بددیانتی تھی، کہ وہ اپنی کتاب کو بھی ماننے کو تیار نہیں تھے، اس کا بھی انکار کر رہے تھے، اس کے ساتھ بھی دھوکہ کر رہے تھے کہ کہیں ہمیں ان نبی کو ماننا نہ پڑ جائے جو ان کی بنی اسرائیل سے پیدا نہیں ہوئے. تو وہ ان کو نبی ماننا ہی نہیں چاہ رہے تھے. تو وہ اپنے ہی لوگوں کو روکتے تھے کہ بھائی تم کیوں بتا رہے ہو ان کو کہ ہماری کتاب میں یہ لکھا ہے. اپنے ہی علماء، اپنے ہی لوگوں. تم ایسا کرو گے تو وہ قیامت کے دن اللہ کے سامنے تمہیں تمہارے خلاف حجت پیش کریں گے، یعنی وہ یہ دلیل پیش کرنے لگ جائیں گے. تو تم یہ بات ہی نہ کرو، تاکہ ہم جو ہے نا وہ ایسے، انہیں ایسے لگ رہا ہے جیسے ہم اس طرح کا فراڈ کریں گے اور یہ بات کریں گے نہیں تو اللہ تو دل کے حال جیسے جانتا ہی نہیں ہے، اللہ ہماری چوری پکڑے گا ہی نہیں. تو کہتے تھے بس ایسی بات بولو ہی نہیں کہ ہماری کتاب میں اس نبی کے بارے میں کچھ لکھا ہے. یہ تھا ان کا طریقہ. اس سے پتہ چلتا ہے کہ دین کو سمجھنے کے معاملے میں وہ کتنی پستی کا شکار تھے. وہ اس گمان میں وہ اس گمان میں تھے کہ اگر وہ دوسرے لوگوں سے اپنے کرتوت کو چھپائے رکھیں گے تو اللہ بھی اسے جان نہیں سکے گا، نہ ہی پکڑ سکے گا. تو یہ کتنی بڑی غلط فہمی تھی ان کی. علم، چلیں ہم اس کو پریکٹس کر لیتے ہیں. وَإِذَا لَقُوا، اور جب وہ ملتے ہیں، الَّذِينَ آمَنُوا، ایمان والے، قالو تو ایمان والوں سے، قالو آمنا تو وہ کہتے ہیں ہم ایمان لائے. وَإِذَا خَلَا، اور جب اکیلے ہوتے ہیں، بعضهم الی بعض، ان میں سے بعض بعض کے پاس، جب آپس میں وہ اکیلے ہوتے ہیں، قالو تو کہتے ہیں اتحدثونہم، کیا تم بیان کرتے ہو ان سے، ان مسلمانوں سے، بما، وہ جو فتح اللہ، اللہ نے کھولا ہے، علیکم تم پر، لیحاجوکم، تاکہ وہ حجت بنائے تمہارے خلاف بھی ہی اس کو، عند ربکم، تمہارے رب کے پاس. افلا تاکلون، کیا پھر تم نہیں سمجھتے؟ رائٹ. تو یہ کئی لفظ ہیں جو اس پوری سٹوری کی طرف نشاندہی بھی کر رہے ہیں. آپ جیسے دیکھ سکتے ہیں ان کے رویے کو بھی پتہ چل رہا ہے کہ وہ کلام کو کیسے تبدیل کر رہے ہیں اور ان کا رویہ کیا ہے. تو یہ بڑے ورڈ، ایک جیسے ورڈز ہیں اس ان آیات کے مضمون کو یاد دہانی کرانے کے لیے. جیسے آپ دیکھ رہے ہیں فتوت معاونہ، کیا پھر تم توقع رکھتے ہو، یحرفونا، وہ بدل دیتے ہیں، ٹھیک ہے، کلام اللہ، اللہ کے کلام کو، عقلوہ، اسے سمجھ لینے کے بعد، اسے سمجھ لے، یعنی اسے سمجھ لیا اسے، عقل عقلو، ٹھیک ہے، یعنی سمجھ لینے کے بعد. یہ بات ہم نے ابھی پڑھی تھی. اتحدثونہم، کیا پھر تم بیان کرتے ہو اسے، لیحاجوکم، اور یہ ہے تاکہ وہ حجت بنائیں تمہارے لیے. تو یہ اس طرح کے ورڈز ہیں جو اس مضمون کی نشاندہی کر رہے ہیں، خاص ورڈز ہیں، اس لیے یہاں لکھے گئے اور کوئی وجہ نہیں ہے. الحمدللہ. تو کیا پھر تم توقع رکھتے ہو کہ وہ ایمان لائیں گے تمہارے کہنے سے، حالانکہ ایک گروہ ان میں ایسا تھا کہ وہ اللہ کے کلام کو سنتے تھے، پھر اس کو سمجھ لینے کے بعد اسے بدل دیتے تھے، اور وہ جانتے بوجھتے کرتے تھے یہ سب، وہ جانتے تھے سب. تم ان سے امید رکھتے ہو. اور جب وہ ملتے ہیں ایمان والوں سے تو کہتے ہیں ہم ایمان لے آئے. اور جب وہ اپنے جیسوں کے پاس الگ ہوتے ہیں تو بیان کرتے ہیں کہ اللہ نے جو تم پر کھولا ہے، جو تمہیں بتایا ہے تمہاری کتاب میں، وہ تم مسلمانوں کے سامنے کیوں بیان کر رہے ہو؟ ورنہ وہ اللہ کے سامنے اسی بات کو پیش کریں گے کہ ہمیں تو سب معلوم ہے، ہم پھر بھی نبی کو نہیں مان رہے. تو تم اپنے لوگوں کو منع کرتے تھے کہ مسلمانوں کے سامنے وہ سچ نہ بولو جو تمہاری کتاب میں نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں لکھا ہوا ہے. کیا پھر تم نہیں سمجھتے؟ ٹھیک ہے. سو معلوم ہوا کہ جو لوگ اللہ کے کلام کو بدلنے میں اللہ سے نہیں ڈرتے، ان سے اسلام قبول کرنے کی امید کیا ہی رکھتے ہو.
मत रखो। वो लोग दो रुखे हैं, मुनाफिकत कर रहे हैं, उन्होंने हक बात को छुपाने की भरपूर कोशिश की है। ठीक है, तो अल्लाह से दुआ है कि वो हमें कुरान के हर हिस्से पर ईमान लाने की, समझने की तौफीक अता फरमाए, इसे दूसरों तक पहुंचाने की भी। हमें इसी रुख की रोशनी में एहतसाब करना चाहिए कि क्या हम ये ईमानदारी से ये काम सर अंजाम दे रहे हैं या नहीं। और फिर ये है कि इंशाल्लाह किसी भी बात पर अमल करने या फैलाने से पहले हम इसे कुरान और हदीस की रोशनी में चेक करेंगे। ये हमें प्लान करना है, दूसरों को भी अवेयरनेस देनी है। अस्मा कुछ देखिए, जैसे फरीक की जमा है फुरका, फरीकुन फुरकाउन। इसी तरह किसी वन के अफाल में समिआ की तरह है तमिआ। ठीक है, तमिआ, यतमाउ, इतमा, तमिउन, मतमुउन, तमुन। ठीक है, तमिआ उसने लालच की, राइट। और समिया जो हम बार बार पढ़ चुके हैं, समिया यस्माउ इस्मा, सामिउन मस्मून समउन। और इसी तरह अलिमा यालमु इलम, अलिमुन मालूमुन अलिमुन, ये तो किसी वन के ही टेबल्स हैं। फतह यफ्ताहु इफ्ताह, फातिहन मफ्तूहन फतहन। इसी तरह QC2 से अगर हम देखें कमजोर की हालत में ट्राई लिटरल वर्ब्स, तो वो लकू हमने देखा था, लकिया से लकू था ना, जैसे रदिया से, इसका आखिरी हरकत भी कमजोर है। लकिया यलका इल्का, लाकिन मुल्कियुन लिकाउन, मुलाकात से है ये। ठीक है, खला वो अकेला हुआ। ठीक है, दा यदउ की तरह, खला यखलू उखलू, खालिन मखलूबुन और खुलूबुन। इसी तरह से अगर हम इसी QC3 के मजीद फी अफाल के मुताबिक देखें, तो असलमा युस्लिमु, असलिम से हमने कमजोर फेल पढ़ा था, हमजा सॉरी हमजा वाला पढ़ा था, हमजा मीम नून से। आमना युमिनु आमिन, मुमिनुन मुमनुन ईमानुन। ठीक है, इसी तरह हमने अल्लमा युअल्लिमु से हर्रफा युहर्रिफु हर्रिफ, मुहर्रिफुन मुहर्रफुन तहरीफुन, उसने तहरीफ की, उसने तब्दील किया। ठीक है, अल्लमा से ही हद्दासा भी बनता है, हद्दासा यानी उसने बात की। हद्दासा युहद्दिसु हद्दिस, मुहद्दिसुन मुहद्दसुन तहदीसुन। बिल्कुल अल्लमा तालीम पर है, ये तफईल वाला बाब है। ठीक है, इसी तरह हाजा युहाजु हाजिज, मुहाजुन मुहाजन, मुहाजुन मुहाजतुन। अब यहाँ आपने परेशान नहीं होना, ऐसा एक फेल शायद हमने पिछले लेसन में पढ़ा था, आई थिंक, आई डोंट नो, मुझे याद नहीं आ रहा कि QC3 में या QC4 में। लेकिन इस तरह के अफाल भी होते हैं, जैसे आप देख रहे हैं ये असल में बनता है हा सबा के पैटर्न पर। ठीक है, तो हा जाजा बनता है, हा जाजा, हा जीजू, राइट। लेकिन क्योंकि इसके रूट लेटर्स अगर हम देखें तो ये डबल हरूफ वाला है। ठीक है, हा जीम जीम। और अरबों के अंदाज बयान की खूबसूरती ये भी होती है कि जहाँ दो हरूफ इकट्ठे आते हैं तो वो हत्तुल इम्कान कोशिश होती है कि इस पे शद लग जाए, इकट्ठा कर दें उनको। तो ये हा जाजा यू हा जीजू, हासबा यू हासिबू की तरह इस पे जीम पे उन्होंने शद किया तो बन गया हाजा यू हाजू हाजिज। इसी तरह अगर इसम फाइल इसम मफूल को भी हम खोल के लिखें तो बनेगा मुहाजिजुन, मुहाजाजुन। लेकिन क्योंकि उनको इकट्ठा कर दिया है, शद लगा दिया, इसलिए जबर और जेर क्लियर नहीं हो रहे। इसलिए दोनों के लिए सेम वर्ड हम पढ़ रहे हैं, मुहाजुन मुहाजुन। लेकिन जेन में होना चाहिए कि एक जेर वाला है, पहला जेर वाला है, दूसरा जबर वाला है। और मुहाजतुन, ठीक है, तो मुहाजा होता है उसने हुज्जत की, दलील पेश की, समझो। ठीक है, आइए अब हम देख लेते हैं अपने ग्रामर के टेबल को। और इसमें हमारा फाइनल टेबल है आज, और वो है तवल्ला। ओके जी, तवल्ला तदब्बरा के वजन पर है। ठीक है, सो हमने पढ़े थे तालीम और मुहासबा इस्लाम की बुनियादों में से है, इख्तलाफ मत कीजिए, इस्तिगफार कीजिए, राइट। तदब्बुर और तदारुस कीजिए ताकि अल्लाह की जानिब बेहतर हो इनकलाब। तो ये 8 पैटर्न हमने पूरे QC3 में प्रैक्टिस किए हैं। और इनके अंडर आने वाले जो कमजोर फेल हैं वो भी हम सीख रहे हैं। जैसे QC1 में कम सेहतमंद फेल थे, 3 लेटर्स वाले। और उन्हीं के कमजोर जो है वो QC2 में थे। तो जब हम QC3 में आए तो QC3 में हमें 8 पैटर्न मिले हैं सेहतमंद। उन्हीं में से निकलने वाले फिर हम कमजोर और यकसा और हमजा वाले भी सीख रहे हैं। तो आज हम सीख रहे हैं तवल्ला, ये आज का आखिरी जो है वो हमारा टेबल होगा, तवल्ला। इसको ऐड करेंगे। ठीक है, सो
तदब्बरा के वजन पर ये आता है। अच्छा, यहाँ पे मेंशन नहीं है, मैं इसको मेंशन कर दूंगी इंशाल्लाह। ओके। सो ये तवल्ला तदब्बरा के वजन पे कैसे आ रहा है, तो आप इसको इस तरह से देख सकते हैं, जैसे कि अगर हमारे पास असल वर्ड है तदब्बरा, ठीक है, जैसे ये आपके सामने है, तदब्बरा, यतदब्बरु, या तदब्बरु। ये टेबल हम पढ़ चुके हुए हैं ना इसी कोर्स में। ये हमारा आई थिंक सेकंड लास्ट पैटर्न था। मजीद फी अफ़ाल के 8 पैटर्न्स में से एक पैटर्न है तदब्बर या तदब्बर, ठीक है। उसी से तवल्ला बनता है, लेकिन क्योंकि ये कमजोर है इसलिए इसकी आवाज चेंज हो रही है। तो असल में अगर ये कमजोर ना, हम कमजोर कंसीडर करके हम इसको ना पढ़ें, एज इट इज बनाने की कोशिश करें, तो ये बनता क्या है? ये बनता है जनाब तवल, ओ आई एम सॉरी, शद यहाँ आना था, तवल्ला, या इस शद को हम यहाँ से हटा देते हैं, ठीक है। तवल्लया, अब तो सेम है ना, तदब्बरा तवल्लया, तो ये इस तरह से था। इसी तरह यतदब्बरु को अगर हम देखें तो बनता है यतवल्लयु, आप यहाँ देख सकते हैं, या तवल्लयु, यतवल्लयु। अब तो सेम मैच हो रहा है ना, तदब्बरा तवल्लया, यतदब्बरु यतवल्लयु, इस तरह से था। लेकिन ये तवल्लया से तवल्ला कैसे बना? क्योंकि हमने पढ़ा है, QC2 से हम पढ़ते आ रहे हैं कि जब कोई कमजोर हरूफ इस्तेमाल होते हैं ना, यानी जिस फेल के रूट लेटर्स में कोई भी कमजोर हो, एक या एक से ज्यादा, अलिफ वाव या फिर या आ जाए, तो फिर उसमें तब्दीलियां कहीं ना कहीं आ ही जाती हैं, क्योंकि ये कमजोर होते हैं। और ये कभी भी, इनकी तबीयत ठीक नहीं होती ना कमजोर होने की वजह से, कभी भी ये निकल जाते हैं, इनके बगैर हमें टेबल बनाना पड़ता है। कभी अलिफ चला जाता है तो वाव उसकी जगह आ जाता है, या आ जाता है, तो ये चीजें हमने पढ़ी थी। तवल्ला के जो रूट लेटर्स हैं वो हैं वाव, लाम, या। तो ये इतना कमजोर है कि इसमें दो लेटर कमजोर है, दो दो सॉरी, ये हाँ लेटर, दो हरूफ जो हैं वो इसमें, हरूफ मुफरदात, हरूफ तहज्जी आप कह सकते हैं, वो कमजोर है। तो इसलिए कुछ तो तब्दीली आएगी। अब असल में तदब्बरा की तरह तवल्लया था, लेकिन या पर इतना भरोसा मत करें, क्योंकि या कमजोर है, अलिफ वाव या में से एक है, कमजोर है, वो कभी भी चला जाएगा। तो अगर उसको सॉलिड जगह दे दी, कोई बड़ी मजबूत जगह, तो उससे फिर बड़ा फर्क जो है ना, वो नुकसान हो सकता है टेबल को। अगर वो एकदम चला जाए, सारा रूल तब्दील हो जाएगा। इसलिए वो कह रहे हैं उसको, इसको इतनी वैल्यू ना दें। तो आपने करना ये है कि जो या के ऊपर इसकी वैल्यू कम करने के लिए, इसको जरा हल्की पोजीशन देने के लिए, या के ऊपर जो जबर है, वो ये कह रहे हैं कि उस जबर को आप हटा दें, क्योंकि अगर या के ऊपर कोई हरकत होगी ना, जबर जेर पेश, तो फिर उसकी पोजीशन वैल्यू ज्यादा वैल्यूएबल रहेगी। इसलिए इस जबर को, वेट, इसको हम जरा कलर तब्दील कर देते हैं ताकि आसानी हो। इस जबर को यहां से हटाकर पीछे सेहतमंद हर्फ के ऊपर ले आए, यानी या से जबर हटाई, लाम पे ले गए। लाम पे पहले से एक जबर था, एक जबर दूसरे जबर से मिलके बनती है खड़ी जबर, दो जबर मिलके खड़ी जबर की आवाज बनती है ना। तो इसलिए ये बन गया तवल्ला, ये बन गया, ठीक है यहाँ पे। यानी या की जबर लाम की जबर से प्लस हो गई और खड़ी जबर बन गया। ये टिप भी आप ले सकते हैं, या फिर आप ये भी ले सकते हैं टिप के जबर के आगे, क्योंकि जो अगर हमने हरकत खत्म करनी थी यहाँ पे, तो जबर अपने बाद अलिफ मांगता है, और खड़ी जबर वो खड़ी जबर ही होती है ना। तो ये खैर, आपने जिस तरीके से हमने पहले सीखा है, अगर उसी को फॉलो करें तो ज्यादा अच्छा है, ठीक है। तो ये जबर यहाँ पर आया, तो दोनों जबर जबर मिलके खड़ी जबर हो गए, तो बन गया तवल्ला। आई होप इट्स क्लियर टू यू। तो आपको समझ आ गई कि मादी जो है वो तवल्ला कैसे बना। अब अगर यतदब्बरु था, जो कि हमारा मुदारे था, इसी तरह यतवल्लयु था। जिस तरह यहाँ पर या कमजोर था मादी में, इसी तरह मुदारे में भी या कमजोर है,
ٹھیک ہے، تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یا جو ہے یہ اس کو اتنی ویلیو مت کریں کہ پرابلم کریٹ ہو. سو یہ آخر میں بھی ہے تو یہ آسانی سے نکل جائے گا، اس لیے اس کا جو پیش ہے اس کو یہاں سے ہٹا دیں. ٹھیک ہے نا، اس کو یہاں سے تو ہٹانا پڑے گا، جیسے یہاں یا کے اوپر سے زبر کو ہٹایا تھا، ہٹا دیا تھا نا، اسی طرح یا یتولا یو والے یا سے بھی پیش کو ہٹانا پڑے گا. لیکن اب اتنا یہ آسان، یہ بات تو ممکن نہیں ہے نا کہ پیش اور زبر کو ہم پلس کر دیں. زبر زبر تو ایک جیسے ہوتے ہیں، کھڑی زبر بنتی ہے. اب زبر اور پیش کیسے پلس ہوں گے؟ تو یہاں پر وہ بات ذہن میں رکھیں گے. عربی کا یہ قاعدہ ہے کہ زبر اپنے بعد بھی زبر مانگتا ہے، زیر اپنے بعد بھی مطلب زبر اپنے بعد الف مانگتا ہے، زیر اپنے بعد یا مانگتا ہے، پیش اپنے بعد واو مانگتا ہے. پتہ ہے نا، اگر کسی حرف کے اوپر زبر ہو یا الف ہو ایک ہی بات ہے، آواز ایک جیسی آتی ہے. اگر کسی حرف کے نیچے زیر ہو یا لگی ہو آخر میں، آواز ایک جیسی آتی ہے. کسی حرف کے آخر میں جو ہے وہ واو لگی ہو یا پیش ہو، آواز ایک جیسی آتی ہے. تو اس حوالے سے ایک حرکت کو یہاں سے ہٹایا پیش، لیکن کیونکہ پیش زبر کے ساتھ پلس نہیں ہو سکتی، وہ الگ چیز ہے، آواز ہے وہ الگ آواز ہے، اس لیے اس کی جگہ ہم نے یہاں پر بھی زبر کنسیڈر کیا اور یہاں پر اس کو کھڑی زبر دے دیا، تو یہ بن گیا یتولا. ٹھیک ہے، تو آپ نے اس انداز میں اس ٹپ کو ذہن میں رکھنا ہے. اور پھر جو ہے ہم آگے چلتے ہیں، مزید باقی چیزوں کو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ کس طرح سے بنے. تو ہم مضارع اور ماضی کی پریکٹس یہاں پہ دیکھیں گے، اور یہ بھی ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ اصل حروف ہے واو لام اور یا. ٹھیک ہے، لیکن تا جو ہے وہ ریڈ کلر میں لکھا ہوا ہے کیونکہ وہ اس میں مزید آیا ہے، اڈاپٹ کر لیا اس نے تا کو، لیکن اصل میں واو لام یا تھے. تو مزید تا آیا جس کی وجہ سے یہ مزید فی فعل بن گیا. اس کا مطلب ہے وہ پھر گیا یا اس نے موڑا. ولا کا مطلب تھا کسی کو پھیرا، اور تولا کا مطلب ہے وہ پھر گیا. ٹھیک ہے نا، تو یہ دیکھیں یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ دیکھیں تو یہاں پر ولا کا ولا یہ جو لکھا ہوا ہے ولا، سوری، ولا کا مطلب ہے کسی کو پھیرا، اور تولا کا مطلب ہے وہ پھر گیا. تو ولا سے تولا بن رہا ہے. یہ دیکھیں اسی طرح سے یہ ورڈ جو ہیں بنے ہیں. علامہ سے تعلمہ، علامہ کیا تھا؟ سکھایا، تعلمہ سیکھا. نزلہ اتارا، تنزلہ اترا. فرقہ ٹکڑے کیا، تفرقہ ٹکڑے ہو گیا. بدلا بدل دیا، تبدلہ تبدیل ہو گیا. تو یہ آ رہا ہے نا. اسی طرح ولا کسی چیز کو پھیرا، اور تولا خود پھر گیا. تو یہ سلائیڈ آپ کو ہیلپ کرے گی، اس طرح سے بھی ورڈز عربی کے بنتے ہیں. ٹھیک ہے، تولا کے صیغے فاعلہ کے جیسے ہیں، بس شروع کے تا کو اور تیسرے حرف پر شد کو ہر سیگے میں لے کے چلنا ہے، باقی آسان رہے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے، کیونکہ یہ ہدا کے پیٹرن پر آتا ہے، رائٹ. ہدا، ہا دال یا، اور پچھلے کافی لیسن سے ہم ایسے افعال پڑھ رہے ہیں جس کے آخری حرف کمزور ہوتا ہے ہدا کی طرح. تو جب آخری حرف کمزور ہوتا ہے تو آپ کو 5 باتیں بھی بتائی ہیں جو فالو ہوتی ہیں. ان 5 باتوں کو فالو کریں گے، یعنی ہدا کے پیٹرن پر اس کا ہم ٹیبل بنائیں گے. جیسے ہدا کے بعد ہدو نہیں ہوتا، ہداؤ ہوتا ہے، اسی طرح یہاں بھی تولو ہوگا. سو لیٹس پریکٹس. تولا وہ پھر گیا، تولو وہ سب پھر گئے، تولیتا آپ پھر گئے، تولیتو میں پھر گیا، تولیتم آپ سب پھر گئے، تولینا ہم پھر گئے. ٹھیک ہے، جیسے ہدا سے ہدو، ولا سے ولو، نادا سے نادو، القا سے القو، اہتدا سے اہتدو، اور تولا سے اسی طرح تولو بنا، یعنی جمع زبر کے ساتھ. اگر واحد الف کے ساتھ ہے، کھڑی زبر پہ ختم ہو رہا ہے، تو اس کی جمع زبر کے ساتھ آتی ہے. یہ ہم نے ہدا والے ٹیبل کی پہلی بات پڑھی تھی. تو یہ ہمارا ٹیبل ہمارا بن گیا سامنے. اور اگر ہم کہیں حل تولا، کیا وہ پھر گیا؟ تو جواب ہوگا ما تولا، وہ نہیں پھر گیا. یہ ماضی ہے نا، تو اس کی نفی ہم ما سے کرتے ہیں. حل تولو، ما تولو. حل تولیتا، کیا تم پھر گئے؟ ما تولیتو، میں نہیں پھر گیا. حل تولیتم، کیا تم سب پھر گئے؟ ما تولینا، ہم نہیں پھر گئے. ٹھیک ہے، تو تولا، تولو، یتولا، یتولونا. یہ بھی یتولونا کیسے بنا؟ وہیں سے، کیونکہ یہ مضارع ہے. یتولا وہ پھرتا ہے، یتولونا وہ سب پھرتے ہیں. تتولا تم پھرتے ہو، اتولا میں پھرتا ہوں، تتولونا تم سب پھرتے ہو، نتولا ہم پھرتے ہیں. یتولا یتولونا، تتولا اتولا، تتولونا نتولا. ٹھیک ہے، الحمدللہ. حل یتولا، کیا وہ پھرتا ہے؟ لا یتولا نہیں، وہ نہیں پھرتا ہے. تو مضارع کی نفی لا سے ہو رہی ہے. حل یتولونا، کیا وہ سب پھرتے ہیں؟ لا یتولونا، وہ سب نہیں پھرتے ہیں. حل تتولا، کیا تم پھرتے ہو؟ لا اتولا، میں نہیں پھرتا ہوں. حل تتولونا، کیا تم سب پھرتے ہو؟ لا نتولا نہیں، ہم سب نہیں پھرتے ہیں. الحمدللہ. تو تدبرا سے جیسے امر بنانے کے لیے ہم نے آخری حرکت رات جو ہے اس کی آخری اس کی حرکت کو ہم نے جزم میں تبدیل کیا تھا،
اور سیکنڈ لاسٹ حرکت وہ ہم نے زبر کی بجائے زیر کر دیا تھا، تو تدبرا سے تدب تدبر بنا ہے، ٹھیک ہے۔ عام طور پر کیا ہوتا ہے، عام طور پر زیر آتی ہے جیسے تدبر، لیکن اس ٹیبل میں ایسا نہیں ہے، کچھ افعال ڈفرنٹ بھی ہوتے ہیں نا، جیسے اسلامہ سے یسلم اور پھر اسلم، تو ہم نے میم کو جزم دیا تھا اور سیکنڈ لاسٹ کے نیچے زیر کیا تھا، لیکن یہ ان ٹیبلز میں سے ہے جس میں سیکنڈ لاسٹ کے نیچے زیر نہیں آ رہا، با پہ زبر ہی رہے گا، صرف آپ جزم لگائیں گے آخر میں، تدبر، ٹھیک ہے۔ اسی طرح تولا سے تولیہ سے یہ بنتا کیا تھا، تولی، تولی بنتا ہے نا، تدبر، تولی، ہے نا، لیکن یا کیونکہ کمزور ہے، امر کے آنے سے وہ چلا گیا، جیسے ہدا ہدو کے ٹیبل میں ہوتا ہے، تو یا کو آپ نکال دیں گے تو پھر تولا ہی بچے گا باقی، تو آپ کہیں گے تولا پھر، ہے نا، تولا پھر یعنی تو پھر، تولو تم سب پھرو، لا تتولا تو مت پھر، لا تتولو تم سب مت پھرو، تولا تولو لا تتولا لا تتولو، رائٹ، اوکے، لا تتولا لا اتولا، لا تتولو تم سب نہ پھرو، تو آپ کہتے ہیں لا نتولا ہم نہیں پھریں گے، یعنی اس کا جواب آپ مضارع سے دیتے ہیں، الحمدللہ۔ جیسے تدبرہ سے متدبرون متدبرون بنا تھا، تو تولا سے متولن متولن بنے گا، ویسے متدبرون کی طرح متولیون بنتا ہے، لیکن ہدا ہدو کی 5 باتوں میں سے یہ آخری بات تھی کہ آپ نے، ایک بات یہ بھی تھی کہ آپ کا جو اسم فاعل ہوتا ہے نا وہ 2 زیر لیتا ہے، اور لا کے بعد، لام کے بعد کیونکہ یا ہے، یا کمزور ہے وہ چلا گیا، اور کمزور ہونے کی وجہ سے یہ تبدیلیاں آ رہی ہیں، تو متولن متولن آپ بنا لیں گے، ٹھیک ہے۔ اور مصدر تھا تدبرہ سے تدبرن، تو تولا سے تولن بنے گا، ٹھیک ہے، اس میں بھی ایک کمزور حرف کو، آخری والے کمزور حرف کو اتنی ویلیو نہیں دی گئی کہ اس کو لکھا جائے، تولن پھرنا، تو متولن پھرنے والا، متولن جو ہے یہ آپ اس کو یوز کر رہے ہیں، اور تولن پھرنا، ٹھیک ہے۔ سو مونس کا وہی رول ہے، تولا سے تولت، یتولا سے تتولا، ٹھیک ہے، بالکل وہی، جیسے ہم ہمیشہ سے مونس پڑھ رہے ہیں، مونس کی رول میں کوئی تبدیلی نہیں آئی، الحمدللہ۔ پورا ٹیبل ایک دفعہ ہم پڑھ لیتے ہیں، تولا، تولو، تولیتا، تولیتو، تولیتم، تولینا، تولت، یتولا، یتولونا، یتولونا، تتولا، اتولا، تتولونا، نتولا، تتولا، تولا، تولو، لا تتولا، لا تتولو، متولن، متولن، تولیتن، یا تولن، سوری وہ دوسرے کا تھا، ٹھیک ہے، تولن آئے گا یہاں پہ، ٹھیک ہے۔ سو الحمدللہ 6 چابیاں اگر ہم دیکھیں، تولا وہ پھر گیا، یتولا وہ پھرتا ہے، تولا تو پھر متولن پھرنے والا، متولن، اور پھر تولن، رائٹ، تو یہ اصل میں متولن اور متولن پھرنے والے کی ہی سینس دے رہے ہیں، اوکے۔ سو اسی طرح توفا کا ٹیبل بھی ہم بنا سکتے ہیں، ہمیں ورک بک میں دیا گیا ہے، رائٹ، اگر ہم نیچے والے کی ٹرانسلیشن کریں، یتولا وہ پھرتا ہے، یعنی دین، دین سے، تو ہم اسی حوالے سے اوپر والا جملہ بنا سکتے ہیں بہت آسانی کے ساتھ، وہ یعنی یہاں پہ ہوا لگا دیں تو زیادہ اچھا ہے، ذرا فوکس ہو جاتا ہے ہوا پہ، اس پہ، ہے نا، ہوا پھرتا ہے، یتولا، ٹھیک ہے، یعنی وہ پھرتا ہے، انل حقی، حق سے، ٹھیک ہے، اوکے، اور آخر میں لا تتولا عن الاسلام، تو تتولا جو ہے، لا تتولا کا مطلب ہے کہ نہ پھر، تو نہ پھر اسلام سے، ٹھیک ہے، تو لا تتولا تو نہ پھر اسلام سے، تو اس کا سوال تو نہیں ہے، اس کا رسپانس ہی کیا جائے گا، جس میں آپ کہو گے، آپ نہیں کہنا نا میں نہیں پھروں گا، تو آپ مضارع سے جواب لوگے، لا اتولا عن الاسلام، میں نہیں پھروں گا اسلام سے، تولا کی طرح توفا کا ٹیبل بنتا ہے، اس کی 6 چابیاں آپ کو QC3 میں آپ کے لیسن کے اینڈ میں دی ہوئی ہیں، تو اس کی ہیلپ سے آپ اس کو پورا ٹیبل ورک بک میں بنا سکتے ہیں، اگر 6 چابیاں دیکھیں تو وہ ہے توفا، اس نے جان نکالی، یا توفا، توفا، متوفن، متوفن، اور توفن، ٹھیک ہے، اور الحمدللہ وی ہیو ڈن دس، خوشی کی بات ہے کہ ہم نے سیشن 20 مکمل کر لیے ہیں، اور ہر لیسن کو ہم نے ایک الگ سیشن کنسیڈر کیا، اور صفحہ نمبر 6 سے 10 کے تمام حصے ہم نے مکمل کیے ہیں، آیت نمبر 38 سے 76 ہمیں پریکٹس کرنی ہے فائنل کوئز کے لیے، اس کی ہم ریویژن بھی کریں گے، مزید فی افعال ہم نے 8 پیٹرن پڑھے ہیں، ٹھیک ہے،
अल्लमा हसबा अस्लमा इख्तलफा इस्तगफरा तदब्बरा तदारसा इनकलबा, ये सेहतमंद है। जैसे क्यूसी वन में हमने फतहा, नसरा, दरबा, सामिया पढ़े थे, चार थे ना, तीन हरूफ से बनने वाले चार थे। तो क्यूसी थ्री में हमने मजीद फी वाले, जिनमें तीन हरूफ के अलावा एक्स्ट्रा भी होते हैं, उस टाइप के 8 पैटर्न पढ़े हैं। क्यूसी वन में चार थे, क्यूसी थ्री में 8 हैं। इन्हीं पैटर्न में से, जैसे क्यूसी वन में जो चार थे उनमें से कमजोर हमजा वाले, डबल हरूफ वाले हमने क्यूसी टू में पढ़े थे। तो हमने क्यूसी थ्री में इन 8 पैटर्न्स में से जो कमजोर डबल हरूफ वाले या हमजा वाले बनते हैं उनको प्रैक्टिस किया। वो यहाँ लिखे हुए हैं, वल्ला, नादा, अकामा, अलका, आमना, अदल्ला, आता, इह्तदा, इत्तका, इस्तकामा, तवफ़ा, तवल्ला। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह, बड़ी खुशी की बात है। अल्लाह से दुआ है कि वो हमें इसी तरह तौफीक अता फरमाए कि हम कुरान को पढ़ें, समझें, गौर करें, अमल करें, फैलाएं। याद करने की हमें तौफीक अता फरमाए इंशाल्लाह। और जो है वो हम इसी तरह से अपना सिलसिला जो है वो क्यूसी फोर तक हम उसको लेकर चलें और आगे जारी रखें। हमारा मकसद कुरान को समझना है। तो मैं यहाँ पर यही बात करूंगी कि अपनी प्रैक्टिस को हमें करना है ज़रा सा डिफरेंट प्लान। मैं सोच रही हूँ हम रिवीजन का कर लें और कुछ इस तरह से लेकर चलें, कॉन्सेप्चुअल कुछ नोट्स बना लें, ताकि क्यूसी वन टू थ्री की चीज़ें सबके हाथों में आ जाएं और वो उसको प्रैक्टिस कर सकें, कुरान के कुछ पेजेस को लेकर उन चीज़ों को ढूंढ सकें, ताकि वो ईज फील करें और उसके बाद क्यूसी फोर पे जाने में कोई दिक्कत ना हो। आई नो कि बहुत सी सिस्टर्स थोड़ा परेशान हो जाती हैं कि अभी इनमें पूरी तरह प्रैक्टिस नहीं हुई। तो बड़ा अच्छा रहेगा। और क्यूसी फोर तो में तो वैरायटी है बहुत सारी चीज़ों की, और वो हर लेसन में इस तरह के टेबल्स नहीं हैं, सो वो बहुत आसानी से होगा। बिल्कुल हर लेसन डिफरेंट कॉन्सेप्ट बताता है और बहुत मज़ा आता है वो करने में। इंशाल्लाह हम उसको मुकम्मल करेंगे। मैं देख रही हूँ अभी हमारी रिस्पेक्टेड प्रिंसिपल साहिबा मौजूद हैं। आई डोंट नो आप कन्वीनियंट हैं अगर बात कर सकें। चलें, मैं बाद में बात। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम मैम, हाँ खैरियत जी, से? बिल्कुल। अल्हम्दुलिल्लाह, जी, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत अल्लाह का करम और आपकी इतनी ढेरों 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 एफर्ट्स। मे अल्लाह करीम ब्लेस यू, मे अल्लाह करीम एक्सेप्ट ऑल योर एफर्ट्स एंड रिवॉर्ड यू बेहतरीन नेमतों से, दुनिया आखिरत में अल्लाह आपसे राजी हो। और बहुत मुझे खुशी है माशाल्लाह क्यूसी थ्री हमारा आज मुकम्मल हो गया। अल्हम्दुलिल्लाह। ये और बात है कि मैं बस अभी जरा सी देर पहले ऑफिस वापस पहुंची हूँ और आज की क्लास भी अनफॉर्चुनेटली मैं उसने अटेंड नहीं कर पाई, लेकिन इंशाल्लाह इंशाल्लाह आई वुड स्टडी। और आपकी ये भी देखूंगी मैं माशाल्लाह लेसन का भी। और इंशाल्लाह अच्छे बच्चों की तरह होमवर्क भी करने की कोशिश कर रही हूँ करूंगी इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। तो अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह खैर का मामला करे, करम का मामला करे। और इंशाल्लाह आई होप कि हम फिर क्यूसी फोर भी इंशाल्लाह अल्लाह की रहमत से हम वो भी शुरू कर पाए। इंशाल्लाह। और बाकी ये है कि हम जरा कन्वीनियंस देख लेते हैं अगले हफ्ते में। अगर तो सबके लिए कन्वीनियंट होता है तो हम अपनी रिवीजन को जरा डिफरेंट तरह से और फिजिकल रख लेते हैं, और अगर पॉसिबल ना हुआ तो ऑनलाइन ही कर लेंगे, नो वरीज। मेरा ख्याल है कि वो बहुत बेहतर रहेगा अगर आप तशरीफ ले आएंगी और कर लेंगी। फिर ये होता है कि एक आई जरा वुड लव टू। जैसे ऑफिस से भी घंटा निकलने की वजह होती है ना, अदरवाइज तो मैं तो बिल्कुल नहीं निकल पाती हूँ। वो कितना भी सही करूँ, बात। वो कोई ना कोई आ जाता है, काम आ जाता है, कुछ हो जाता है, तो फिर वो जाहिर है उसको अटेंड करना पड़ता है। ऑलराइट। तो इस तरह ये है कि हम सब की एक अच्छी इंशाल्लाह रिविजन हो जाएगी उसके लिए, फाइनल हमारा जो क्विज है उसके लिए। जी जी, जरूर जरूर, इंशाल्लाह। ठीक है, फिर हम मैं भी जरा कन्वीनियंस अपनी भी आपसे शेयर कर लेती हूँ और आपसे पूछ कर फिर हम कोई म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से प्लान कर लेते हैं इंशाल्लाह। ठीक है। अल्लाह ताला खैर फरमाए और सबकी इंशाल्लाह एफर्ट्स कबूल इंशाल्लाह। फरमाए, सबका के वक्त में बरकत हो, रिस्क में बरकत हो, ईमान में, इल्म में बरकत हो, और अल्लाह ताला हम सबसे राजी हो। आमीन सुब्हानक अल्लाहुम्मा व आमीन। बिहम्दिक, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। पाक है तू, ए अल्लाह, परफेक्ट तू ही है, और तमाम तारीफें तेरे ही लिए हैं। हम सब गवाही देते हैं कि तेरे सिवा कोई नहीं है इबादत के लायक। और हम सब तुझसे माफी मांगते हैं ऑफ कोर्स कि हम इस कोर्स को पढ़ते हुए, जाहिर है जैसा हक है कुरान का और तेरी तारीफ का, वो तो हम जिस जिस कदर भी करें हक अदा नहीं होता। तो इसमें जो भी कमी कोताही रही हो तो उससे दरगुजर फरमा, हम तुझसे माफी मांगते हैं, वरना तो वो इलैक और तेरी तरफ हम रुजू करते हैं इंशाल्लाह। अपना बहुत ख्याल रखिए, दुआओं में याद रखिए। अल्लाह ताला सबका हामी और नासिर हो। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।